बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ जी सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो शुरू करते हैं जी आज की वीडियो। और आज की वीडियो उन ख़वातीन के लिए ज़्यादा मौसर साबित होने वाली है जो घर में खुद स्टिचिंग करती हैं, क्योंकि अक्सर कपड़ों की कटाई से छोटे छोटे पीसेस जो हैं वो बच जाते हैं। तो आज से उनको हरगज़ आप लोगों ने बिल्कुल नहीं फेंकना है, क्योंकि बाज़ औक़ात ये छोटे छोटे पीसेस जिन्हें हम बेकार समझ कर फेंक देते हैं बहुत काम आते हैं। तो आज मैं भी इनका इस्तेमाल करके एक खूबसूरत चीज़ बनाने वाली हूँ, और आप देखकर हैरान हो जाएंगे कि ये छोटे छोटे जो कपड़ों से बचे हुए पीसेस इतने काम के हो सकते हैं। तो मैं बनाने वाली हूँ यहाँ पे एक टेबल रनर। उसके लिए यहाँ पे मेरे पास बहुत ही फैंसी किस्म के छोटे छोटे पीसेस पड़े हुए थे, और ये एक मेरे पास एक बड़ा पीस पड़ा हुआ था। ये मैंने अपना सूट मंगवाया था, उसके साथ मुझे लाइनिंग और ट्राउज़र बनाना था, तो उसके साथ से काफ़ी सारा ये कपड़ा बच गया था। तो इसलिए बेस बनाने के लिए ये जो मैं बनाने लगी हूँ मैं टेबल रनर, उसकी बेस के लिए ये मैं कपड़ा इस्तेमाल कर रही हूँ, क्योंकि ये थोड़ा सा ज़्यादा है। तो इसकी मैं बेस बनाऊंगी और इसके ऊपर जितनी भी डिज़ाइनिंग करूँगी वो मैं छोटे छोटे कपड़ों के ऊपर उसकी अपनी एक डिज़ाइन बना लूँगी। यहाँ पे मैंने टेबल की पैमाइश कर ली थी, जो कि 56 लेंथ का मैं टेबल रनर बनाने लगी हूँ, और 12 इंच की जो है उसकी मैंने चौड़ाई ले ली थी। तो उस हिसाब से मैंने यहाँ पे पैमाइश कर ली, और यहाँ पे मैं इसकी कटिंग कर लूँगी। और ये मैं बगैर सीज़र के ही इसको यहाँ पे कपड़े को फाड़ रही हूँ, ये क्योंकि मुझे अंदाज़ा था कि इस साइड से बिल्कुल ये स्ट्रेट इस तरह से फट जाएगा। अगर आप स्टिचिंग करते हैं तो आपको पता होता है कि कपड़े की कौन सी साइड से अगर आप बगैर सीज़र से कटिंग किए आप उसको फाड़ेंगे तो वो स्ट्रेट रहेगा, और कौन सी साइड जो है वो आपकी सीधी नहीं रहेगी। तो काइंडली अगर आपको पता हो तो आप इस तरह से कपड़े को फाड़िएगा, अदरवाइज़ आप सीज़र के साथ जो है ना इसकी कटिंग कर लीजिएगा। तो यहाँ पे थोड़ी सी लेंथ इसकी कम थी, उसके लिए मैंने जोड़ के लिए भी कपड़ा काट लिया था। उसके बाद जो है ऊपर मैंने डिज़ाइनिंग करनी थी, ये जामा वर्क के मेरे पास छोटे छोटे पीसेज है। मैं इस तरह के जितने भी ये अक्सर हम ट्राउज़र वगैरह स्टिच करते हैं या फैंसी कपड़े, छोटे से छोटा पीस भी जो होता है मैं उसको संभाल के रख लेती हूँ कि वो कभी भी किसी वक्त भी जो है हमारे काम आ सकता है। जैसे कि अब मैं ये इसके साथ एक बहुत ही खूबसूरत रनर बनाने वाली हूँ, टेबल रनर। आप यकीन करें कि मैं चाह रही थी कि यहाँ टेबल के लिए कोई न्यू ले लूँ, तो मैं इसको ऑनलाइन परचेज़ करने के लिए मैं इसको देख रही थी। तो ये इतनी इसकी ज़्यादा प्राइसेस थी, 7000 से 5000, 7000, 8000, यानी वो फैंसी थे, उन पे काम वगैरह हुआ था। तो मैं हैरान होगी कि इतने कॉस्टली के मिल रहे हैं। तो बस फिर मुझे आइडिया आया कि मेरे पास इतने फैंसी इस तरह के कपड़े पड़े हुए हैं, तो मैं खुद इसका, अगर मेरे पास ये स्किल है तो मैं क्यों ना इसका इस्तेमाल करके खुद इनको यूज़ में लेकर आऊँ और इसको स्टिच कर लूँ। खैर यहाँ पे मैंने वो फैंसी कपड़ों की स्ट्रिप्स काट ली थी, और सारी बेस वगैरह की भी कटिंग उसका साइज़ लेके कर ली थी। अब मैं इसको स्टिच करने लगी हूँ। और जब भी आप कोई चीज़ स्टिच करें तो उससे पहले अपनी स्टिचिंग मशीन को ऑयलिंग ज़रूर कर लिया करें, उससे आपकी मशीन बहुत इजीली चलेगी, और देर बाद जो है वो चलती है, ख़राब नहीं होती है जल्दी। तो यहाँ पे जो कपड़ा कम था सबसे पहले मैंने उसको जोड़ डाल के तो उसकी लेंथ पूरी कर ली है। दोनों साइडों पे मैंने जोड़ डाल लिया है। अब मैं क्या करूँगी कि इसके दोनों जो कॉर्नर है मैंने फ़ोल्ड करके इकट्ठे कर लिए हैं, और सीज़र के साथ इस तरह से ना लास्ट में उसकी नोक बना के उसकी कटिंग कर लेंगे। यहाँ मैंने सिर्फ उसको मशीन के नीचे ना ग्रिप देने के लिए रखा है कि ताकि वो आगे पीछे ना हो। तो इस तरह से मैंने दोनों साइडें इकट्ठी करके फ़ोल्ड करके तो ये कॉर्नर सब बना लिए है। आपने देखा होगा कि टेबल रनर के कॉर्नर्स जो होते हैं इस तरह से वैसे स्ट्रेट भी बने होते हैं, लेकिन ज़्यादा मोस्टली जो होते हैं वो इस तरह से नोक वाले बनाए होते हैं। तो ये नोकदार कटिंग करने के बाद अब क्या किया है कि मैंने एक साइड ले ली, एक साइड को मैंने रख दिया, और एक साइड के ऊपर इस तरह से छोटी-छोटी जो मैंने स्ट्रिप्स काटी थी, तकरीबन ये 3 इंच इसकी मैंने ली है, विड्थ ली है, चौड़ाई ली है। तो ये मैं पूरी जितनी भी उसकी पैमाइश है ना उसके ऊपर ये मैं सारी लगा दूँगी, इस तरह से स्टिच कर दूँगी। ये मैंने ऑफ वाइट कलर की ये दोनों थी, ऑलमोस्ट स्किन कलर की, और साथ में ये ब्लू कलर की भी काटी थी, लेकिन ये मैं अंदर अभी स्टिच नहीं कर रही हूँ। इसका मैंने गैप इसलिए छोड़ दिया था ये पैमाइश करके कि अगर मैं ये साथ-साथ स्टिच करती ना तो मुझे बार-बार जो है ऊपर वाला धागा चेंज करना पड़ना था। इसलिए मैंने जितनी भी ये स्टिच की थी पहले इसका गैप छोड़ दिया था। वो दोनों जो स्किन और ऑफ वाइट थी वो मैंने एक ही धागे के साथ अटैच कर ली थी, और बाद में अंदर मैंने ये ब्लू कलर की अटैच कर ली थी। ये मैंने सारी स्ट्रिप्स लगा ली थी। उसके बाद अब मैं इसके साथ जो है उसकी नीचे वाली बेस का जो कपड़ा था वो इसके साथ अटैच कर दूँगी। चारों साइडों से इसके साथ इसको स्टिच कर दूँगी, और एक साइड से थोड़ा-सा ये कपड़ा मैंने रख लिया था यहाँ जहाँ से मैंने इसको सीधा करना है, वहाँ से इसको स्टिचिंग नहीं की है। कहीं से भी आप किसी भी साइड से थोड़ा-सा कपड़ा छोड़ सकते हैं। तो सीधा करने के बाद जहाँ से वो गैप छोड़ा हुआ था उसको भी मैंने यहाँ से स्टिच कर लिया है। ये अब चारों तरफ से ये स्टिच हो गए। अब ये मेरे पास एक ये मैंने पाइपिंग ऑलरेडी बनी हुई मेरे पास पड़ी हुई थी जामा की, यानी जो हम पैच लगाते हैं दुपट्टों के नीचे पलटे लगाते हैं, तो ये मेरे पास एक्स्ट्रा बचा हुआ था, शायद मैंने किसी दुपट्टे को लगाया था।
تو یہ بھی ایک بینیفٹ ہو گیا کہ یہ مجھے بنے بنایا جو مل گیا. تو یہ چاروں طرف سے اس کی میں نے اس طرح سے نا یہ اوپر کی سائڈ پہ پلٹا. ایک تو ہم نیچے کی طرف لگاتے ہیں نا، یہ میں نے اوپر کی سائڈ پہ اس کی چاروں طرف اس کی سمجھ لیں کہ یہ لگا دی ہے. پائپنگ تو نہیں کی، اوپر کی طرف کپڑا لگا دیے. تو یہ میرا بڑا ہی خوبصورت گھر میں تھوڑی سی محنت کے ساتھ، اگر آپ کو یہ ہنر آتا ہے، اسکل آتا ہے، تو آپ بجائے اس کے کہ آپ اس طرح کی چیزیں بازار سے پرچیز کریں جو ہمیں بہت کاسٹلی ملتی ہیں. اچھا، آپ دیکھ رہے ہوں گے یہ میری کیٹو جو ہے جب سے میں اسٹچ کر رہی ہوں ساتھ بیٹھی ہوئی، اور مجھے ساتھ کیا تھا کہ بار بار میں ڈر رہی تھی کہ کہیں یہ اپنا ہاتھ مشین کے نیچے نہ، میں اس کو بار بار نیچے کر رہی تھی لیکن یہ ہاتھ بار نیچے پاس آ کے بیٹھ جاتی تھی. تو یہ میں نے یہاں پہ اسٹچ کر لی ہے. اب جی اس کو میں نے لگانے تھے ٹسلز، اور میں سوچ رہی تھی کہ جی میں بازار سے ٹسل نہ لاؤں، میں اس کو سارا جو ہے گھر کی چیزوں سے ہی ریڈی کروں. تو یہ میرے پاس 3 ادر قدرتی طور پہ ہی جو ہے اس کے ساتھ دھاگے میچ ہو گئے تھے. اس میں سے 2 براؤن تھے اور ایک ریڈ تھا. تو اس طرح سے میں نے ان تمام، یہ وہ ریشمی نلکیاں ہیں، عام دوسری یوز والی نہیں ہیں جیسے ہم اسٹچنگ کرتے ہیں، ریشمی شائن والی جو ہوتی ہیں نا وہ والی نلکیاں. تو یہاں پہ میں نے ان دھاگوں کو اس طرح سے فولڈ کر کے، تو 2 ٹسلز کی لینتھ کے حساب سے یہاں سے دونوں سائڈوں سے میں نے باندھ لیا تھا کہ وہ دھاگے اندر سے نہ نکلیں. پہلے ایک سائڈ سے میں نے گرا لگا کے باندھ لیے، پھر دوسری سائڈ سے گرا لگا کے باندھ لیے. میں اس کو کمپلیٹلی طور پر گھر کی بچی ہوئی چیزوں سے ہی ریڈی کرنا چاہتی تھی. کوئی بھی چیز میں بازار سے پرچیز میں نے اس میں سے نہیں کی، اور میں نے گھر بیٹھے بیٹھے ہی دیکھیں اتنا خوبصورت، اتنا پیارا یہ ٹیبل رنر جو تھا میں نے ریڈی کر لیا تھا. تو یہاں پہ یہ لینتھ دونوں کو فولڈ کر کے میں نے 2 الگ الگ پیسز میں کاٹ لیے تھے، اور 2 اس کے ٹسلز بنا لیے تھے. اس کو اس طرح سے فولڈ یعنی دھاگا اوپر لپیٹ کے اچھے سے، تو بازار سے یہ اس طرح کے ملتے ہیں ٹسلز، گھر میں بنا لیتے ہیں. اور میرے پاس اس کے بعد جو ہے اس کے اوپر کوئی بھی آپ کسی بھی قسم کا آپ کے پاس بیڈس پڑے ہوئے ہیں کسی بھی کلر کے، وہ آپ لگا سکتے ہیں. میرے پاس بلیک کلر کے بیڈس پڑے ہوئے تھے کسی سوٹ سے، وہ بھی شاید اترے تھے. تو چھوٹے سائز کے تھے، اگر بڑے سائز کا ہو تو سنگل بھی آپ ڈال سکتے ہیں. میرے پاس چھوٹے سائز کے تھے تو یہ میں نے 2 چھوٹے چھوٹے بیڈس جو ہیں اوپر لگا کے نیچے میں نے یہ ٹسل ایڈ کر دیا تھا. اور یقین جانیں یہ اتنا خوبصورت بن گیا تھا، اتنا خوبصورت بن گیا تھا. میں دیکھ بار جو ہے نا اس کو دیکھ کے اتنا خوش ہو رہی تھی کہ یہ اس طرح مطلب کتنی تھوڑے سے ٹائم میں زیادہ سے زیادہ مجھے 1 گھنٹہ لگا ہوگا. 1 گھنٹے میں نے اپنی اتنی پیسوں کی بچت کر لی، اور میں نے خوبصورت چیز جو تھی وہ گھر میں ریڈی کر لی. یہاں پہ میں نے ٹسلز بھی ایڈ کر لیے تھے، اور سوری اٹیچ کر لیے تھے، اور تھوڑے سے مجھے لمبے لگ رہے تھے اس لیے میں نے اس کی یہاں پہ کٹنگ کر دی ہے. تاکہ اب میں اس کو یہاں پہ آئرن کروں گی اچھے سے تاکہ اس کی جتنی بھی اسٹچنگ ہے وہ اچھے سے بیٹھ جائے. اور دیکھیں آپ یہ اس کو میں آئرن کر رہی ہوں تو آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ کس قدر یہ خوبصورت لگ رہا ہے. اتنا مشکل یہ ڈیزائن بھی نہیں تھا، سمپل اسٹرپس تھیں اور بالکل اسٹریٹ لگائی ہیں، اور لگانے کے بعد میں نے خوبصورت سا جو ہے ٹیبل رنر ریڈی کر لیا. گھر پہ ہی میں نے تیار کر لیا. مجھے میرے کم از کم 5000 تو میں نے بچا لیے ہیں، کیونکہ اسی ٹائپ کے فینسی تھوڑا سا اوپر آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ سلمے وغیرہ کا یہ اس طرح کا کام ہوا ہوا، لیکن اسی طرح کے اور ماشاء اللہ سے اتنا خوبصورت یہ ٹیبل رنر میں نے گھر پہ ہی تیار کر لیا. تو آپ بھی اس طرح سے بچے ہوئے کپڑوں کے ساتھ ڈفرینٹ چیزیں گھر میں بنا سکتے ہیں. ٹیبل رنر بنا سکتے ہیں، کوشنز بنا سکتے ہیں، اور بھی ڈیکوریشن کی بہت سی چیزیں بنا سکتے ہیں. میں آپ کو کسی دن کوشن بنانے کا بھی طریقہ بتاؤں گی، کس طرح ہم چھوٹے چھوٹے پیسز کے ساتھ جو ہے وہ صوفہ کے کوشنز ریڈی کر سکتے ہیں. تو آپ اس کو کسی طرح بھی سیٹ کر سکتے ہیں، کارنر وائز بھی سیٹ کر سکتے ہیں، اس کو لمبا بھی سیٹ کر سکتے ہیں. وہ آپ کی اپنی مرضی، آپ کو جیسے اچھا لگے، جس طرح آپ کو خوبصورت لگے. تو جی امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو بھی آپ کو اچھی لگی ہوگی. اچھی لگے تو میری ویڈیو کو لائک کیجیے گا، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا کہ کس طرح سے لگا آپ کو یہ ٹیبل رنر میرا. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. ملتی ہوں نیکسٹ کسی نئے آئیڈیا کے ساتھ نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت چاہتی ہوں جی. اللہ حافظ.